नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची को टेलीफोन मकबूजा बैतुल मक़दस की बिगड़ती सूरत हाल समेत इलाकाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ़्त पर तबादला ख्याल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची को जल्द पाकिस्तान का दौरा करने की दावत भी दी। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबी महाज पर मुस्लिम लीग नून फाते दूसरे मरहले में 14 नशिस्तों पर कामयाबी समेट ली। 5 सीटें पीपल्स पार्टी के नाम रही। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक LA-30 से मुस्तफ़ा बशीर अब्बासी, LA-35 से इस्माइल गुजर, LA-36 से एहसन रजा कामयाब, LA-37 से मरियम जावेद, LA-38 से ज़िशान यूनस, LA-39 से राजा सिद्दीक, LA-41 से आमिर शाह, LA-42 से सैयद शौकत अली, LA-43 से मोहम्मद यासीन और LA-44 से मोहम्मद अहमद रजा ने फतह समेटी। LA-25 नीलम 1 से नून लीग के शाह गुलाम कादिर, LA-31 से राजा साकिब, 32 से राजा फारूक हैदर ने मैदान मारा। LA-45 से पीपल्स पार्टी के अब्दुल माजिद खान, LA-40 से आमिर गफ्फार लोन, LA-29 मुजफ्फराबाद से मुख्तार अब्बासी और हल्का 33 से दीवान चुगताई ने कामयाबी समेटी। LA-27 और 28 में पोलिंग कल होगी। आजाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून ने सादा अक्सरियत हासिल कर ली। राना सनाउल्लाह का दावा, पीपल्स पार्टी पर कलअदम कमेटी के साथ गठजोड़ का इल्जाम। कहा PP ने कलअदम कमेटी के साथ मिलकर मुजफ्फराबाद में हंगामा कराया। खौफो हिरास की वजह से कम वोट पड़े। हंगामा राई में मुलव्विस लोगों के नाम हमारे पास हैं, इलेक्शन कमीशन से रजू करेंगे। PP ने डर्टी ट्रिक से इलेक्शन सबूताज करने की कोशिश की। राना सनाउल्लाह की चौधरी लतीफ अकबर पर कातिलाना हमले की तरतीब। कहा मुक्के और गालियों को कातिलाना हमला करार दिया गया। पीपल्स पार्टी को हराने के लिए मुस्लिम लीग नून और इलेक्शन कमीशन का गठजोड़ था। 2024 में फॉर्म 47 की हुकूमत थी। ये फॉर्म 47+ है। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का रद्द-ए-अमल। कहा समझता हूं वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो गई। पीपल्स पार्टी मैदान खाली नहीं छोड़ेगी, आखिरी हद तक लड़ेगी। राना सनाउल्लाह बताएं, आपके 5 MNAs 15 दिन से वहां क्या कर रहे थे? इलेक्शन कमिश्नर डिटाई से झूठ बोलकर अवाम को गुमराह कर रहे हैं। शर्जील मेमन ने बेबुनियाद इल्जामात लगाए। अच्छा होता इल्जामात के साथ शवाहिद भी दे देते। वफाकी वजीर इत्तलात अता ताड़र की गुफ्तगू। कहा मुस्लिम लीग नून की सादा अक्सरियत कबूल करें, जैसे नून लीग ने गिलगित बल्तिस्तान में आपको मुबारकबाद दी, आप भी दें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर ने मुजफ्फराबाद डिवीजन की 7 नशिस्तों के नताइज का ऐलान कर दिया। कहा मौजूदा असम्बली आइन के मुताबिक 4 अगस्त के बाद बाकी नहीं रहेगी। नया ऐवान मंगल को वजूद में आएगा। 2-4 नशिस्तों के ना होने से असम्बली को नामुकम्मल करार नहीं दिया जा सकता। वजीर आजम शहबाज शरीफ की आजाद कश्मीर इंतखाबात में कामयाबी पर मुस्लिम लीग नून को मुबारकबाद। कहा जीत पार्टी कायद मियां नवाज शरीफ और कारकुनान के मेहनत का समर है। कश्मीरी अवाम ने नून लीग की पॉलिसीज पर एतमाद किया। आजाद कश्मीर की तरक्की, अवाम की फलाह नून लीग की तरजीह है। मॉनसून का पावरफुल राउंड। लाहौर में मूसलाधार बारिश से जल थले कई पोश इलाके भीजे आब। गुलबर्ग, लिबर्टी, गालिब रोड, हुसैन चौक, हाली रोड पानी पानी। कई मकामात पर मोटरसाइकिलें बंद, गाड़ियां डूब गईं। गुलबर्ग में 61 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। रावलपिंडी में भी बादल जमकर बरसे, पानी घरों और दुकानों में दाखिल। मंडी बहाउद्दीन, गुजरात और वजीराबाद में बादल खूब बरसे। सिंध में तूफानी बारिशें। हैदराबाद का हुलिया खराब, नशेबी इलाके जेरे आब। थर की तहसील डफलो में सरकारी स्कूल खस्ता हाली का शिकार। खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में बारिश। कोहाट में बरसाती नाले बिफर गए, खातून और 2 बच्चे बह गए। मां बेटी जाबहक, बेटे को बचा लिया गया। रावलपिंडी के इलाके लोसर में 2 भाई तालाब में डूबकर जाबहक। जिला इंतजामिया के मुताबिक बच्चे भट्टे पर काम करते थे। उम्रें 7 और 9 साल थी। नहाते हुए तालाब में डूबे। गिरजा रोड पर नाले 6 साल का बच्चा डूब गया। रेस्क्यू एहलकार 2 टीमों की शक्ल में बच्चे की तलाश में मसरूफ। खैबर पख्तूनख्वा में फिर दहशतगर्दी। सवात के इलाके कबल में पुलिस स्टेशन की गेट पर खुदकुश धमाके का मुकदमा दर्ज। शोहदा की तादाद 17 हो गई। नमाज जनाजा अदा। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक 6 से 8 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। IG KP जुल्फिकार हमीद का तहकीकात के लिए GIT बनाने का ऐलान। कहा जवानों ने हमलावर को रोका तो उसने खुद को उड़ा लिया।
حملہ آور کی شناخت ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی سوات آمد، زخمیوں کی عیادت کی۔ کبل پولیس لائن میں یادگار شہداء پر حاضری، پھول چڑھائے۔ خیبر پختونخوا میں عزم استحکام ویژن کے تحت سیکیورٹی فورسز کی گزشتہ 2 ماہ میں مؤثر انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں، متعدد خوارج جہنم سے کئی ٹھکانے تباہ۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق کارروائیوں کے دوران عوام کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ کراچی میں نوجوان تاجر میر رضا کی لاش ملنے کی تحقیقات، انکوائری ٹیم کا مقتول کے اہل خانہ سے ملاقات کے بعد جائے وقوع کا دورہ، کیس کی مختلف زاویوں سے تفتیش جاری، ٹیم روزانہ کی بنیاد پر پیش رفت رپورٹ تیار کرے گی۔ واقعے کی ایک اور سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی، مقتول کو اسلحہ لے جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ لاہور میں تحریک انصاف کے رہنما عبداللہ طاہر کے قتل میں اہم انکشافات، ملزمان نے واردات سے پہلے گھر کی ریکی کی، ڈرون کیمروں کے ذریعے نظر رکھی، مقتول کے آنے جانے کی مکمل ٹائمنگ نوٹ کی۔ پولیس حکام کے مطابق مقتول کے گھر کے اطراف ڈرون پروازوں کی اطلاعات کا جائزہ لے رہی ہے۔ Talking to them in the form of a negotiation. It began afternoon, and we'll see the two. I'd love to do that, save a lot of lives. So we had an attack that would be the biggest attack since World War II. ایران سے نئے مذاکرات آج سے شروع ہوں گے، صدر ٹرمپ کا اعلان، کہا آبنۂ ہرمز اور جوہری تخفیف پر معاہدہ ہوگا، ضرورت پڑی تو امریکہ کارروائی کے لیے تیار ہے، لوگوں کو مارنے کی بجائے معاہدہ کرنا پسند ہے، دنیا کے مستقبل اور ایران کی بقا کے لیے حملہ مؤخر کیا۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت کہتے ہیں ایران پر دوسری جنگ عظیم جیسی شدت کے حملوں کے لیے تیار ہے۔ امریکہ سے کوئی آ رہا ہے، نہ تہران سے کوئی جا رہا ہے، ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان کی واشنگٹن سے مذاکرات کی تردید۔ اسماعیل بقائی نے کہا آبنۂ ہرمز سے متعلق بات چیت صرف عمان کے ساتھ ہو رہی ہے، بحری گزرگاہ جنگ سے پہلے کی صورتحال میں ہرگز واپس نہیں جائے گی، امریکی حکومت پر اعتماد کرنا محض فریب، واشنگٹن سے مذاکرات میں کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، ایرانی مجلس خبرگان رہبری کا بیان، تہران پہلے اپنی پوزیشن مضبوط کرنا چاہتا ہے پھر بامعنی مذاکرات کی طرف جائے گا، رائٹرز کا دعویٰ۔ آبنۂ ہرمز میں فضائی تصادم، پاسداران انقلاب کا ہرمز کی فضائی حدود میں پرواز کرنے والے امریکی MQ-9 ڈرون کو مار گرانے کا دعویٰ، ترجمان کے مطابق جدید فضائی دفاعی نظام سے ڈرون کا بروقت سراغ لگا کر نشانہ بنایا۔ سعودی وزیر خارجہ کا ایرانی ہم منصب کو فون، کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی کوششوں پر گفتگو، فیصل بن فرحان کے قطر اور اردن کے وزرائے خارجہ سے بھی رابطے، مشترکہ کوششوں اور متفقہ موقف اپنانے کی اہمیت پر زور دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نجف پہنچ گئے، عراقی حکام سے ملیں گے۔ امریکہ ایران مذاکرات کی خبریں آتے ہی تیل کی قیمتوں میں کمی، نرخ ایک ہی روز میں $5 سے زائد گر گئے، امریکی کروڈ آئل 79، برطانوی خام تیل $83 فی بیرل ہو گیا۔ پاکستانی عوام بھی آج پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کے لیے پرامید۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اتار چڑھاؤ، گڈز ٹرانسپورٹرز نے ہڑتال کا اعلان کر دیا، وزیر پیٹرولیم سے استعفے کا مطالبہ، صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد کے مطابق 8 اگست سے پہیہ جام ہڑتال کریں گے، کوئی ٹرانسپورٹ سڑکوں پر نہیں آئے گی۔ پاکستان کا نظام یقینی طور پر اصلاح مانگ رہا ہے، مضبوط مقامی حکومتوں کے بغیر جمہوریت مکمل نہیں ہوتی، وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا ہمیں اصلاحات کی ضرورت ہے، ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو مسائل کا رونا نہ روئیں بلکہ حل کے لیے کوششیں کریں۔ امریکی شہر سپوکین کے جنگل میں لگی آگ نے خوفناک روپ دھار لیا، 5000 ایکڑ رقبہ راکھ ہو گیا، 600 گھر اور کاروباری مراکز تباہ، حکام کی 60,000 افراد کے انخلاء کی ہدایت، تیز ہواؤں کے باعث آگ تیزی سے پھیلنے لگی۔